हुकूमत ने आज मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ को देने के सुप्रीम कोर्ट के फैसले और इस फैसले पर अमल दरामद के रास्ते में रुकावट खड़ी कर दी है। कौमी असम्बली इजलास में हुकूमत ने पार्टी वाबस्तगी का इकरारनामा तब्दील न करने और मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त जमा न कराने पर मखसूस नशिस्तें न देने का बिल ऐवान में पेश कर दिया है। हंगामी तौर पर लॉन्च किए गए इस बिल का वाहिद मकसद अदालती फैसले और तहरीक इंसाफ के रास्ते में रुकावट डालना है। इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल में दो अहम तरीन तरमीम मुतारिफ करवाई गई हैं। पहली तरमीम इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 66, जबकि दूसरी तरमीम इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 104 में मुतारिफ करवाई गई है। पहली तरमीम में यह कहा गया है कि किसी सियासी जमात से वाबस्तगी का इकरारनामा तब्दील नहीं किया जा सकता, जबकि दूसरी तरमीम के मुताबिक जिस पार्टी ने मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त इलेक्शन कमीशन को जमा ना कराई हो उसे मखसूस नशिस्तें नहीं दी जा सकती। तरमीमी एक्ट 2024 के मुताबिक ये दोनों तरमीम मंजूरी के बाद फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होंगे। बिलाल अजरकियानी की वसासत से पेश किए गए इस बिल को स्पीकर ने कायमा कमेटी को भिजवा दिया है, मगर अपोजिशन की जानिब से बिल की मुखालिफत में एहतजाज किया गया और नो के नारे लगाए गए। ये बिल अब कायमा कमेटी से मंजूरी के बाद ऐवान बाला और ऐवान ज़ीरी से पास होगा तो कानून बन जाएगा। इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा बैरिस्टर अली जफर मौजूद हैं। बैरिस्टर साहब, अदालती फैसले को बेअसर करने की कोशिश हो या कानूनी तौर पर अपनी जगह ये सवाल मौजूद है कि क्या ये बिल माजी के अदालती फैसलों के ऊपर असरअंदाज होगा कि नहीं? ये अहम तरीन तरमीम है, आप लोगों को किस हद तक तशवीश है? देखिए, इनका बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि इनको ऑलमोस्ट जिस तरह एक चक्कर आ गया है और वो अब बिल्कुल कंफ्यूज हो गए हैं इस जजमेंट के बाद। पहले इन्होंने कोशिश किया कि पीटीआई को बैन कर दिया जाए, जिस पे हम सब ने देखा कि बिल्कुल मुमकिन नहीं है, और फिर उनको एहसास हुआ कि कितनी बेवकूफ़ाना किस्म की ये बात है, तो उन्होंने उसको ड्रॉप कर दिया। उसके बाद अपील उनका ज़रूरी हक है, अपील नहीं रिव्यू है एक्चुअली, वो हक है उनका, लेकिन वो उनको पता है कि 99% उसके चांस हैं कि वो सक्सेसफुल नहीं होगा, कामयाब नहीं होगा, रिजेक्ट हो जाएगा। उसके बाद उन्होंने और केसेस बनाने की कोशिश किए। आपने देखा कि हमारे जो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं रऊफ, उनको पकड़ लिया, शरीफ इंसान है लेकिन पकड़ लिया। आज उनका भी मैं जुडिशल करा के आए और कल इंशाल्लाह उनकी बेल हो जाएगी। तो इस किस्म के वो हरबे कर रहे हैं। अब उनका आखिरी जो हरबा है वो अमेंडमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो अमेंडमेंट के जरिए अदालत का फैसला तब्दील नहीं कर सकते, तो वहाँ भी इनको नाकामी होगी। यकीनी तौर पे कोई ऐसी अमेंडमेंट नहीं आ सकती जो कि इस मामले को तब्दील करे। और अगर आइनी तरमीम करनी है और नशिस्तें लेनी है, रिजर्व सीटें, तो उसके लिए उनको 2/3 मेजॉरिटी चाहिए। सेनेट में भी, नेशनल असेंबली में भी वो इनके पास मौजूद नहीं, तो वो भी नहीं हो सकता। तो एक तरह वो अपने आप को एक्सेप्ट कर लें, जो हकीकत है एक्सेप्ट कर लें कि इंसाफ हुआ है, और वो कब्जा करना चाह रहे थे हमारी सीटों पे, वो नहीं हो सका, नाकाम हो गए, उसको ग्रेसफुली एक्सेप्ट कर लें। तो मेरा ख्याल है बेहतर होगा, बजाय इसके कि इतनी कन्फ्यूजन फैलाएं और इतना अपने आप को और मलामत करें। बैरिस्टर साहब, अदालतों की तरफ से आपको रिलीफ दर रिलीफ मिल रहा है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी आपका सेक्रेटेरिएट फौरी तौर पर खोलने का फैसला दे दिया है, लेकिन दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि हुकूमत इन फैसलों को एक्सेप्ट नहीं कर पा रही। अब ये अहम तरीन तरमीम है। पहली तरमीम अपनी किसी सियासी इकरारनामा तब्दील ना किए जा सकने के हवाले से है, दूसरी ये कि पार्टी ने फहरिस्त ना दी तो इसको नशिस्तें नहीं दी जा सकती। इन तरमीम से होगा क्या, कितना असर पड़ेगा गिवन द सिचुएशन? देखिए, ये तरमीम कर सकते हैं, उनके पास मेजॉरिटी है, बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन उसकी एप्लीकेशन मुस्तकबिल के लिए होगी। रेट्रोस्पेक्टिव यानी माजी में जाके वो तब्दील इसलिए नहीं कर सकते कि अब जजमेंट आ गई है, और जब जजमेंट आ जाए तो फिर वो उसको तब्दील आप रेट्रोस्पेक्टिवली नहीं कर सकते, यानी पीछे जाके नहीं कर सकते। और दूसरी बात यह है कि अगर बुनियादी हकूक का मामला हो, जो कि इस वक्त लोगों की बुनियादी हकूक का मामला है, इलेक्शन उन्होंने कर लिया, इलेक्शन में इलेक्ट कर दिया, और लोगों ने इलेक्शन लड़ने के बाद अपनी कंसेंट भी दे दी कि हमने पीटीआई को ज्वाइन करना है, तो उसके बाद अगर कानून आएगा तो वो उस कंसेंट को तब्दील नहीं कर सकता, बिकॉज वो आइन की खिलाफ वर्जी होगी। तो आइन में तब्दीली हाँ जरूर कर सकते हैं, आइन फिर बालातर होता है। आइन में अगर कोई ऐसी तरमीम की जाए जो वो सजेस्ट कर रहे हैं, तो फिर तो उसके ऊपर ना अदालत उसको कुछ कर सकती है, ना कोई और कर सकता है, लेकिन उसके लिए जैसा मैंने कहा उनको 2/3 मेजॉरिटी चाहिए। ये चूंकि आम कानून बना रहे हैं, तो आम कानून आइन के खिलाफ वर्जी नहीं कर सकता,
اور عام قانون سے یہ ججمنٹ جو ہے فیصلہ ہے اس کو وہ ریٹروسپیکٹیولی تبدیل نہیں کر سکتے. جس طرح میں نے کہا کہ مستقبل میں بالکل وہ کر سکتے ہیں, اس کو وضاحت کر سکتے ہیں کہ کل کو اگر ایسی معاملہ ہوا تو اس میں یہ ہوگا, لیکن جا کے ماضی میں اٹھا کے سارا کچھ تبدیل نہیں کر سکتے. تو یہ بھی ایک ڈیسپریٹ اٹیمپٹ ہے, یہ بھی اسی قسم کی اٹیمپٹ ہے جس طرح پہلے انہوں نے سوچا کہ ہم قبضہ کر لیں, پھر سوچا کہ ہم پی ٹی آئی کو بین ہی کر دیں. یہ اس قسم کی سکیمز ہیں, اور کئی بار تو ہنسی آتی ہے کہ کہاں تک جانے کی کوشش کر رہے ہیں وہ. سر مگر بل عدالتی فیصلے پر اگر اثر نہیں ڈالے گا اور نہیں ہو سکتا تو ٹو بگن ود حکومت یہ کر کیوں رہی ہے سب کچھ؟ سینئر ترین قانونی وزٹس موجود ہیں, ان کو کیا یہ نہیں معلوم یہ ریٹروسپیکٹیولی کام نہیں ہو سکتا؟ سر ایگزیکٹلی یہی بات ہے نا کہ اگر وہ سمجھیں اور سوچیں تو ان کو نظر آئے گا کہ یہ ایک ڈیسپریٹ اٹیمپٹ ہے. مجھے لگتا یہ ہے کہ پولیٹیشنز نے, سیاستدانوں نے کہا ہے لا منسٹری کو کہ آپ کچھ نہ کچھ ضرور کریں, اور لا منسٹری اپنی ٹینشن میں آ کے انہوں نے یہ کہا, سجیسٹ کر دیا کہ ہم یہ ٹرائی مار لیتے ہیں, شاید یہ کامیاب ہو جائے. تو یہ ایک طرح سے شاٹ ان دا ڈارک ہے, یعنی کہ آپ اتنے ڈیسپریٹ ہو جائیں کہ آپ کہتے ہیں کہ چھرا پھینک دو, کہیں نہ کہیں نشانے پہ بیٹھے گا. لیکن یہ آئین کی بات ہے, قانون کی بات ہے, ججز کی بات ہے, انصاف کی بات ہے. اس میں شاٹ ان دا ڈارک نہیں چلے گا, اس میں آپ کو وضاحت سے فیصلہ کرنا پڑتا ہے, اور صرف ایک ہی ان کے پاس راستہ ہے اور وہ ہے آئینی ترمیم. اس کے علاوہ اور کوئی عام قوانین کے ذریعے تبدیل نہیں کر سکتے. جس طرح آپ نے درست سوال اٹھایا کہ پھر کر کیوں رہے ہیں, میری نظر میں یہ اس لیے کر رہے ہیں کہ ڈیسپریٹ ہے. جب انسان ڈیسپریٹ ہو جائے, جب انسان کو کچھ اور چیز نظر نہ آئے تو پھر وہ کہتا ہے کچھ تو کر کے دیکھو. سر آپ اس سو کال ڈیسپریشن کو عدالت میں چیلنج کریں گے؟ دیکھیں, میلیفائڈ لیجسلیشن تو نہیں ہو سکتی کیونکہ پارلیمنٹ پاس کرتا ہے, لیکن اس کا عدالت یہ ضرور دیکھ سکتی ہے کہ کیا یہ جو قانون سازی کی گئی ہے یہ کیا آئین کی خلاف تو نہیں ہے, اور آئین کی اگر خلاف ہوگی تو پھر اس کو وہ کالعدم قرار دے سکتی ہے. اس لیے ضرور اگر وہ ایسی کوشش کریں گے تو سب سے پہلے تو وہ کوشش جو ہے وہ کامیاب نہیں ہونی چاہیے, پارلیمنٹ کو ہی سمجھ جانا چاہیے. لیکن اگر پارلیمنٹ میں پاس ہو جاتی ہے, چونکہ ان کی میجورٹی ہے اور ہم نے دیکھا ہے کہ بلڈوز ہو جاتے ہیں قوانین, تو پھر عدالت میں چیلنج ضرور ہوگی. اور جس طرح میں نے کہا کہ عدالت اس میں کوئی گنجائش نہیں چھوڑتی, مجھے نظر بھی نہیں آتی کوئی گنجائش. وہ عدالت اس کو کہہ دے گی کہ یہ فیصلے جو قانون ہے یہ مستقبل کے لیے تو لاگو ہو سکتا ہے لیکن ماضی کے لیے نہیں. آپ کو یاد ہوگا وہ ریویو کی ایک ججمنٹ آئی تھی اور وہ ایک فیصلہ کیا تھا پارلیمنٹ نے, اور اس کے بعد میں نے چیلنج کیا تھا, اور اس ریویو کی ججمنٹ میں سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ آپ یہ ریویو کو ماضی میں جا کے تبدیل نہیں کر سکتے قانون کو, اور جو ججمنٹس ہو گئی ہیں, جو آ گئی ہیں, ان کو تبدیل نہیں کر سکتے, یہ آئین کی خلاف ورزی ہوگی. آپ آئین میں ترمیم کریں لیکن آئینی ترمیم کے بغیر عام قانون کے ذریعے آپ نہیں کر سکتے. تو اس قانون کا بھی یہی حال ہوگا. اگر آپ اتنے کلیئر ہے بیرسٹر صاحب کہ اس قانون کا بھی یہی مقدر ٹھہرنا ہے, تو فرمائی دیجیے گا آپ کی انسائٹ تو ضرور ہوگی کہ 2/3 اکثریت سے محروم نہ ہونا, یہ ریزروز سیٹس اپنے پاس رکھنا, اتنی ڈیسپریشن ہے کیا اس حکومت کو؟ توسیع کے معاملے پر چیف جسٹس آف پاکستان کے تو پہلے ہی قاضی فائز عیسیٰ صاحب منع کر چکے ہیں, یا پھر جوڈیشل پیکج کی امید ابھی تک ختم نہیں ہوئی؟ جی یہ ہو سکتا ہے لیکن مجھے کوئی ذاتی علم اس کا نہیں ہے, تو یہ تو صرف ہم گیس ورک ہی کر سکتے ہیں کہ کیا ان کی ایم ہے. لیکن اتنی گیس ورک تو ضرور ہے کہ ان کو کسی نہ کسی طرح 2/3 میجورٹی چاہیے تاکہ اس 2/3 میجورٹی کے ذریعے وہ آئینی ترمیم کریں. اور آئینی ترمیم کرنے کا مقصد صرف ایک ہی ہو سکتا ہے, اتنی ڈیسپریشن, کہ پی ٹی آئی کا جو ایک طرح سے مقابلہ ہے وہ چونکہ سیاسی طور پہ نہیں کر سکتے اور عام قوانین کے ذریعے بھی نہیں کر سکتے, تو لگتا یہ ہے کہ کسی نہ کسی طرح وہ آئین میں کچھ ایسی ترمیم لائیں گے جو کہ پی ٹی آئی اورینٹڈ ہو, اور وہ پی ٹی آئی کو سیاست سے باہر رکھنے کے لیے ہو. مثلاً ہو سکتا ہے اس میں کوئی وہ پولیٹیکل پارٹی کو بین کرنے کی کوئی ایسی امینڈمنٹ لے کے آج آئیں جس سے بین کرنا کی گنجائش مل جائے ان کو, یا اس قسم کی کوئی ڈیسپریٹ اور ان ڈیموکریٹک کوئی جمہوریت کے خلاف قسم کی کوئی آئیڈیا ان کے دماغ میں ہوگا, ورنہ اتنی ڈیسپریشن نہیں ہو سکتی
کہ آپ 2/3 میجورٹی لینے کے لیے اتنا کچھ کر جائیں جتنا یہ کرنا چاہتے ہیں. بہت بہت شکریہ. بیرسٹر علی ظفر ہمارے ساتھ موجود تھے. ویری شارٹ بریک.